बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों हजरात, आप अल्लाह के रहम करम से सभी ठीक होंगे। आज का वाक़या जो है हम आपको ऐसा बताएंगे कि जो कि हकीकत है, इस दुनिया में आने के जो भी कोई आया है उस दुनिया के लिए बिल्कुल हकीकत है और बिल्कुल सच्चा और बिल्कुल सही वाक़या हम आपको बताएंगे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के बाद यहूदी कौम ने कबाला जादू पर मिस्रियों से ज़्यादा अबूर हासिल कर लिया था। तो दोस्तों, जो भी वीडियो पे आया हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। और दीन की बातें, दीन ताज़ा रखने के लिए पूरी बातें सुने करो, चाहे मेरे चैनल पे हो और चाहे किसी और पे भी। और जो भी मैं इस वीडियो में आपको ये कोई भी इमेज, कोई भी वीडियो की क्लिप दिखाता हूँ, उससे उस वाक़े का मेरा कोई भी लेना देना नहीं होता। तो आप वाक़े पे खाली फोकस किया करो मेरे हजरात, और वाक़या दिल से सुना करो, क्योंकि मैं जो आपको बात बताऊंगा कोई इधर उधर की बात नहीं, बिल्कुल जो बात बताऊंगा सही बताऊंगा। ये उस ऐसी किताब के बारे में हम आपसे बात करेंगे। आपको पता है कबाला जादू जरिए शैतान से बातें किया करते थे, यानी कि दोस्तों जो कबाला जादू के लोग थे उस जमाने में वो शैतान से भी बात करते थे और जादू की किताबें हैकल सुलेमानी में छुपा दी थी। पहले वक्त नसर और फिर टाइटस बादशाह ने हैकल सुलेमानी तबाह किया तो यहूदी पूरी दुनिया में फैल गए। जादू की किताबें हैकल सुलेमानी के मलबे तले दब गई थी। आप देख लो, जब उन्होंने उन पे ये 2 बार यहाँ पे इस हैकल सुलेमानी को तबाह कर दिया गया था, क्योंकि यहूदियों से कोई भी आज तक खुश नहीं है। आपको जानते हो, आज देख लो यहूदी इजराइल में सबसे ज़्यादा तरक्की है, लेकिन जो बादशाह, रोमन का बादशाह था दोस्तों, टाइटस उसको बोलते थे, उसने भी इसको तबाह किया था। और उससे पहले जो वक्त नसर थे, उन्होंने सबसे पहले उसको हैकल सुलेमानी को तबाह कर दिया था। तो दोस्तों, यही वो बात है, यहूदी इतनी तरक्की कैसे कर चुके थे, कैसे कर रहे हैं, क्योंकि शैतानों से ये बातें करते थे उस किताब के जरिए। ये हजरत सुलेमान की वो ऐसी किताब थी जो उनकी अपनी किताब थी, और उसमें हर किताब में हर चीज़, हर पे किसी पे काबू करने का उसमें बात लिखी हुई थी। तो दोस्तों, ये उनको मिल गई थी। आज देख लो यहूदी अब जाके एक छोटी दीवार है वहाँ पे, उसी की वो इबादत करते रहते थे। पूरी दुनिया में देख लो, अगर सबसे ताकतवर हम मानेंगे ना, वो आज कितनी तरक्की की है यहूदियों ने, लेकिन शैतानी तरीके से तरक्की की है, ना कि अच्छे तरीके से। और इस्लाम हमारा जो है वो दीन से कितने प्यार से फैला है। दीन ऐसे नहीं फैला मेरे दोस्तों, दीन के लिए अपनी कुर्बानी दी गई है। और लेकिन जो यहूदी ये कबाला जादू की जो किताबें थी, उनको पढ़ के वो उनसे शैतानों से बात करते थे, और शैतान थे वो उनको कुछ इल्म देते थे और शैतान उनके आ जाते थे। हम बताएंगे दोस्तों, कोई इस दुनिया में कुछ भी झूठ नहीं है। अगर हम शैतान को बोलेंगे, जिन्नात को बोलेंगे, वो इस दुनिया में आज भी मौजूद हमारे साथ ही रहते हैं, लेकिन उनका अलग है वक्त, रास्ता, और हमारा इंसानों का अलग है। लेकिन इंसान अगर हम बताएं ना, ये देख लो यहूदी कैसे लोग हैं, वो उन किताबों को पढ़ते थे और किस तरह शैतानों से बात कर लिया करते थे, लेकिन तरक्की भी उन्होंने ऐसे ही गलत तरीके से उन्होंने तरक्की की है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला वक्त आएगा तो अल्लाह सब देख रहा है। लेकिन वो ऐसी किताब थी जो कि कबाला जादू की किताब, अगर हम उससे पहले के वाक़े में देखेंगे तो हजरत इनो यानी कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की किताब हमें उसको कह सकते हैं। तो दोस्तों, आपको पता है दुनिया में अगर ये पैगंबर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने उठा लिया था, वो भी इस दुनिया से उठाए गए थे, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी इस दुनिया से उठाए गए थे। तो ये, लेकिन लोग उसको नहीं जितना जानते हैं, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जानते हैं, लेकिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में ही लोग भूल गए। तो मेरे प्यारे हजरात, यहूदियों को आज देख लो कितनी तरक्की की है पूरी दुनिया में। मैं तो यही कहता हूँ, ये ऐसी किताब थी, और जब 2 बार ये आज क्यों लड़ रहे हैं, ये किस तरह लड़ते हैं, आपको पता है किस तरह ये लड़ते हैं इसके लिए, क्योंकि ये मस्जिद अक्सा को शहीद करके उसके नीचे से जो किताबें हैं, जो भी इनकी गंदी नियत है, वो उसको
حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے۔ لیکن یہ صحیح بھی ہے، حقیقت بھی ہے، کیونکہ قرآن ہمارا دوستو دیکھ لو، مسجد اقصیٰ کے برابر میں ہی یہ ہیکل سلیمانی کی عمارت تھی جو کہ رومن کے بادشاہ نے دوسری بار تباہ کر ڈالا تھا، نست و نابود کر ڈالا تھا۔ اسی کے ملبے کے نیچے وہ کتابیں دب گئی۔ وہ تو اس لیے وہ بار بار کتنے مسلمانوں پہ عذاب کیا ہے۔ اور قبالہ جادو کی جو کتاب تھی وہ اس طرح خطرناک ہے دوستو، وہ سیدھا شیطان سے ملا دیتی ہے، اور یہ حقیقت ہے۔ جو اس میں باتیں ہے، یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے بعد میں جب وہ کتاب وہیں پہ ہی تو چھپی ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے نکال لی تھی اس کتاب کو، ڈھونڈ لیا تھا یہودیوں نے، اور جب دوسری بار تباہ کر دیا یہ یہودی، کہیں بھی آپ چلے جاؤ پوری دنیا میں، یہ ساری دنیا میں پھیل گئے تھے۔ دوسری بار جب رومن کے بادشاہ ٹائٹس نے اس کو تباہ کر دیا تھا ہیکل سلیمانی کو، اور یہ پوری دنیا میں ہی پھیل چکی تھی، اور لیکن آج وہ اتنا چل بلا رہے ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے، اتنا چل بلا رہے ہیں یہ یہودی کہ بس پوچھو مت۔ ان کا جو منصوبہ وہ اچھا نہیں ہے۔ لیکن آپ جانتے ہو میرے دوستو، کوئی بھی مذہب ہے، ہمارا مذہب قتل عام نہیں سکھاتا۔ اگر ایسے قتل عام سکھاتا تو آج دنیا میں ہمارا اسلام بلند نہ ہوتا۔ اسلام بلند ہے، لیکن اپنے پیار سے، اپنی رحمت، ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی یہ نہیں فرمایا کہ کسی بھی مذہب کے لوگوں کو ہم مارے پیٹے کاٹے۔ انہوں نے بولا کوئی ہمارا اسلام قبول کرتا ہے تو پیار سے کرے، نہیں تو اس کو اپنے راستے پہ چھوڑ دو۔ وہ اپنے اسلام کی، اپنے دین کی، اپنے مذہب کی حفاظت کرے گا، اور ہم اپنے اسلام کی حفاظت کریں گے۔ لیکن جو مسلمان ہے وہی اس بات سمجھ سکتا ہے، لیکن جس کا کوئی ایمان نہیں، کلمہ پڑھ کے بھی اس نے جایا کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی وہ قیامت تک ہی، یعنی کہ آخرت میں اس کو ویسا ہی انجام ملے گا۔ تو دوستو یہ ہمارا اسلام ہے، یہ کوئی آسان بات نہیں ہے۔ اسی اسلام کے لیے ہم نے پوری دنیا میں دیکھو 313 سے پوری دنیا میں، آدھی دنیا میں آج اسلام کا نام بلند ہے اور بول بالا ہے پوری دنیا میں۔ اور آپ کو بتا دو، اگر پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، پوری دنیا کی تم جو بھی کر لو تو دیکھ لینا کوئی بھی مذہب، کتنے مذہب آئے ہیں، اور سب سے زیادہ ہمارا اسلام سب سے آگے چل رہا ہے۔ اور کوئی زبردستی نہیں کہی، اگر زبردستی کوئی بھی علاقے میں دیکھ لو، کہیں پہ بھی دیکھ لو، ابھی یہ جو غیر مذہب والے ہیں یہ خالی فتنے فساد میں ڈالتے ہیں کہ ہمارا جہاد ہے۔ بولتے ہیں قرآن پاک میں یہ بار بار یہ بتایا ہے، ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بولتے ہیں کہ وہ جہاد کرتے تھے۔ ارے جہاد کا مطلب سمجھ تو لو، قتل کرنا جہاد نہیں ہوتا۔ جہاد اپنے نفس سے کرنا ہے، اپنی خواہش سے کرنا ہے جہاد، نہ کہ کسی کو مار کے، کسی کو قتل کر کے۔ یہ ہمارے نبی کریم دونوں جہاں کے سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں کو نہیں سکھایا۔ اگر یاد رکھو، تاریخ رکھو، کتاب پڑھو، دیکھ لینا اٹھا کے، اگر کوئی قیدی بھی آتا تھا ہمارے نبی کے سامنے، وہ تو اس سے بھی گلے مل کے بات کرتے تھے، اور بولتے تھے اپنے صحابہ اکرام کو کہ اگر ان کو اسلام، ان کو سمجھاؤ، اسلام قبول کرنا ہے ٹھیک ہے، نہیں تو جس حال میں بھی رہے تو رہے، کوئی دقت والی بات نہیں میرے دوستو۔ تو میں یہی چاہتا ہوں میرے پیارے بھائیوں، اپنے دین کو سمجھو۔ اسلام پیارا ہے، پیسفل اسلام ہے، نہ کہ یہ لڑائی جھگڑا فساد والا۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو کامیاب بنائے اچھی راہ میں اچھا عمل کرنے کے لیے، آمین ثم آمین۔